जिंदगी इतनी मसरूफ बना लो कि दूसरों के ऐप देखने का वक्त ही ना मिले। गुजर जाएंगे ये दुश्वार गुजार लम्हे भी, बस अपना हर मामला अल्लाह ताला के सुपुर्द कर दो। कभी हम वो खो देते हैं जिसे हम बड़े हक से कहते हैं कि मेरा है। एक नमाज में अगली नमाज की तौफीक मांगने से बेहतर कोई दुआ नहीं। क्या ये कम है कि मेरे खुदा ने मुझे अपने महबूब का उम्मती कर दिया। आपकी ज़बान से निकला हुआ हर लफ्ज़ आपकी शख्सियत को ज़ाहिर करता है। अच्छा वक्त हमेशा उनका होता है जो कभी दूसरों का बुरा नहीं सोचते। अल्फाज भी फूलों की तरह होते हैं, उन्हें सोच समझ कर अदा किया करें। उनमें से आपके ज़र्फ़ की महक आती है। जब अल्लाह किसी को पसंद करता है तो उसे खूब आजमाता है। बस तुम सब्र करना, क्योंकि सब्र करने वालों की मंजिल जन्नत है। कभी कभी हम कुछ लोगों को ज़्यादा मकाम देकर बिगाड़ देते हैं। अगर वो कम ज़र्फ़ निकलें तो वो बदले में हमारी आंखें आंसुओं और दिल दर्द से भर देते हैं। दुनिया मकाफ़ात अमल है, किसी का भी सब्र ज़ाय नहीं जाता। यकीन रखिए, अल्लाह न सिर्फ इस दुनिया में बल्कि आखिरत में भी आपके साथ की गई एक एक अज़ियत का बदला लेके रहेगा, और बेशक वो बेहतरीन बदला लेने वाला है। अंधेरा कितना ही गहरा और मजबूत क्यों ना हो, रोशनी की एक छोटी सी किरण से हार जाता है। अपनी उम्मीद के जुगनू को जिंदा रखिए। वक्त पैसे से ज़्यादा कीमती है। आपको ज़्यादा पैसा मिल सकता है, लेकिन आपको ज़्यादा वक्त नहीं मिल सकता। लोगों से इंतकाम मत लिया करो, खराब फल खुद ही दरख्तों से गिर जाया करते हैं। सब्र कभी देकर दुनिया में नहीं भेजा जाता, आहिस्ता आहिस्ता हर आजमाइश पे अता किया जाता है। वरना हम इंसान तो पहली अजियत को ही आखिरी हद मान लेते। दुआएं मोहब्बत होती हैं, मोती होती हैं। आप चाहे बुरे हों या अच्छे, मगर अपना अखलाक हमेशा बेहतरीन रखिए कि लोग आपको अपनी दुआओं में याद रखें। अपने फाल से किसी का दिल मत दुखाओ कि वह आपको याद करे तो उसकी आंखें भर आएं, बल्कि अपना अखलाक ऐसा रखें कि कोई आपका जिक्र करे तो हमेशा दुआएं दे। हर इंसान के साथ चलना या ना चलना वो आपकी मर्जी है, लेकिन कोशिश करें जिसके साथ भी चलें, जब तक भी चलें, मुखलिस होके चलें। बहुत सी बातें इंसान को अंदर ही अंदर चलाती हैं जो कभी किसी से नहीं की जाती। वही बातें इंसान को खा जाती हैं, खोखला कर देती हैं, और खोखले लोगों का ज़ब्त कांच के नाजुक चूड़ियों की मानिंद होता है। खनकता है तो आंख नम कर देता है, और टूट जाए तो बहुत कुछ खत्म कर देता है। अपने अल्फाज का जायज़ा लीजिए। आप चले जाते हैं, लेकिन आपके अल्फाज बाकी रहते हैं, रोशनी देते हैं, नूर बनकर, आग बनकर। जो इबादत आपके अखलाक व किरदार पर असरअंदाज न हो सके, वो मुशक्क़त के सिवा कुछ नहीं। अपने चेहरों से ज़्यादा अपने अखलाक संवारने पर फोकस करें, क्योंकि मीज़ान अमल में हुस्न अखलाक से ज़्यादा वज़नी कोई अमल ना होगा। अगर कोई मुझसे पूछे कि मैंने अपनी अब तक की ज़िंदगी में क्या सीखा, क्या तजुर्बा किया, तो मैं कहूँगी कि अल्लाह के सिवा कोई भी नहीं होता। कुल मिला के इंसान का जो असासा बचता है वो बस अल्लाह से शुरू और उसी पर ख़त्म हो जाता है। और ये दुनिया, ये दोस्त, हत्ता के अजीज़ रिश्ते सब गायब हो जाते हैं। कोई मुझसे पूछे कि ज़िंदगी का हासिल क्या है, तो मैं कहूँगी कि अल्लाह को राज़ी करना और हर उस ख्वाहिश, उस इंसान से दूर हो जाना जिसकी वजह से आप अल्लाह से दूर हो रहे हैं। उसने अल्लाह को बड़ा समझा ही नहीं। अगर कोई शख्स अज़ान सुनने के बावजूद नमाज के लिए नहीं उठता, तो उसने गोया अल्लाह को बड़ा नहीं समझा, बल्कि अपने काम को बड़ा समझा जिसमें वो लगा हुआ है। उसने अपनी दुकान को बड़ा समझा, महफिल अहबाब और गपशपबाजी को बड़ा समझा, नींद और आराम को बड़ा समझा, और नरम व गरम बिस्तर को बड़ा समझा जिन्हें वो अल्लाह के लिए छोड़ न सका। मुश्किलात ज़िंदगी के हर मोड़ पर मिलेंगी। सुने, आप बस रब पर यकीन रखें और फिर भरोसा रखें, वो हर मकाम पर आपको थाम लेगा।
ہم نے چھوٹی چھوٹی مہربانیاں کرنی چھوڑ دی ہیں۔ ہم نہیں جانتے کہ ہماری ایک مسکراہٹ، ایک درگزر، ہمدردی کا ایک کلمہ، مہربانی کا ایک عمل کبھی چھوٹا نہیں ہوتا۔ یہ عمل ایک کمزور اور محروم انسان کے دل میں ہمارا وہ عکس قائم کرتا ہے جو مدتوں نہیں بھلایا جاتا۔ اللہ سے بڑھ کر نہ تو کوئی آپ کو سمجھ سکتا ہے، نہ ہی آپ سے محبت کر سکتا ہے۔ بس رب پر بھروسہ رکھیے، وہ آپ کے ساتھ کچھ برا نہیں ہونے دے گا۔ اللہ سے ہمیشہ بہترین گمان رکھیے کہ آپ کے ساتھ اچھا ہی ہوگا، اور وہ کبھی آپ کے ساتھ زیادتی نہیں کرتا، کیونکہ اللہ سے بڑھ کر نہ کوئی آپ کا خیر خواہ ہے اور نہ ہی کوئی محبت کرنے والا۔ راستے اور فاصلے میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ راستے طے کرنے پڑتے ہیں اور فاصلے سمیٹنے پڑتے ہیں۔ دھیان رہے کہ روٹھی ہوئی خاموشی سے بولتی ہوئی شکایتیں اچھی ہیں۔ رشتے توڑنا بہت آسان ہوتا ہے، اصل سمجھداری یہ ہے کہ کچھ بھی ہو جائے، درگزر کر کے محبت کو ہمیشہ قائم رکھا جائے۔ زندگی کے حسین لمحات واپس نہیں آتے، لیکن اچھے لوگوں سے تعلقات اور ان سے وابستہ اچھی یادیں ہمیشہ دلوں میں زندہ رہتی ہیں۔ اگر آپ اللہ پاک کی ذات پر کامل یقین رکھتے ہیں نا، تو پھر اس بات کو بھول ہی جائیں کہ آپ کبھی ہار جائیں گے یا کبھی ناکام رہ جائیں گے، بلکہ جیت اور فتح ہمیشہ آپ کا مقدر رہے گی۔ کچھ عادتیں زندگی ہوتی ہیں جن کے چھوٹ جانے سے ہم زندہ تو رہتے ہیں مگر زندگی ہم میں نہیں رہتی۔ اے اللہ، مجھے آنے والے بہترین دن عطا فرما اور میرے نصیب میں ایسا لکھ دے جس سے میرا دل خوش ہو، میری تمناؤں کو پورا فرما، مجھے ذہنی سکون عطا کر اور میرے معاملات کو آسان کر دے۔ یہ امید نہ رکھیں کہ آپ نے جس جگہ بھلائی کی ہے وہیں سے آپ کو نیکی کا بدلہ بھی ملے گا۔ کبھی کبھی، بلکہ زیادہ تر، آپ جس جگہ پر نیکی کرتے ہیں اس کا بدلہ کسی دوسری جگہ سے مل جاتا ہے جہاں سے آپ کو امید ہی نہیں ہوتی۔ اس لیے ہر کسی سے بھلائی کیجیے بغیر کسی احسان اور لالچ کے۔ بے فکر ہو جائیں، جب آپ مخلص ہوں اور آپ کی نیت ٹھیک ہو تب آپ لوگوں کو نہیں کھوتے، لوگ آپ کو کھو دیتے ہیں۔ عزت جب عزتوں کے مالک نے دی ہو تو کسی کے برا چاہنے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ کس قدر پرکیف ہے تیری محبت یا رب، نہ بے وفائی کا خدشہ نہ جدائی کا خوف۔ اختلاف میں اتنی گنجائش ضرور رکھیں کہ کہیں اچانک ملاقات کے وقت آنکھیں ملانے میں شرمندگی محسوس نہ ہو۔ جو شے آنسوؤں میں بہا دی جائے وہ دوبارہ آنکھ کی زینت نہیں بن سکتی، خواہ وہ محبت ہو، عداوت ہو، توجہ، لمحہ یا پھر کوئی انسان۔ دلوں میں فرق پڑ جائے تو اتنا یاد رکھنا، تمام دلیلیں، منتیں اور فلسفے بیکار جاتے ہیں۔ عظیم ہیں وہ لوگ جو دوسروں کے آنسوؤں کو مسکراہٹ میں تبدیل کرنے کا فن رکھتے ہیں۔ وہ دل کتنے خوبصورت ہوتے ہیں جن میں کسی کے لیے حسد، بغض، کینہ نہیں ہوتا، بس محبت، شفقت اور خیر کے جذبات ہوتے ہیں۔ ایسے دل بہت قیمتی اور اپنے اور سب کے لیے سکون و عافیت کا سبب ہوتے ہیں۔ اپنے دلوں پہ محنت کیجیے کہ ان کو ایسا ہی قیمتی اور پرسکون بنائیں۔ زندگی میں بعض چیزوں کو صفحات پہ لکھنا جتنا آسان ہوتا ہے، حقیقی زندگی میں ان پر عمل کرنا اتنا ہی مشکل ہوتا ہے۔ بعض الفاظ جب حقیقت کا لبادہ اوڑھ کر مجسم سامنے آئے تو ان کو دیکھنے سے ہی آنکھیں جلنے لگتی ہیں، ان کو چھو کر محسوس کرنا تو بہت دور کی بات ہے۔